बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज हम बनाएंगे पेनविल के लिए रेसिपी की तरफ चलते हैं। तो रेसिपी हम जाने से पहले आप मेरे चैनल को लाइक करें, शेयर करें, आप सब्सक्राइब ज़रूर करें, शुक्रिया। तो देखें माशाल्लाह कितने ज़बरदस्त किस्म के हमारे पेनविल रेडी हुए हैं। और चलते हैं रेसिपी की तरफ। सबसे पहले आपने एक बाउल ले लेना है। तो उसमें 4 अदद मैंने आलू को बॉयल करके उसको कद्दूकश करके हमने रख लिया था। इसके बाद हम इसमें 1 अदद प्याज थी वो भी इसी में ऐड कर देंगे। ये देखें प्याज से मैं बता रही थी आपको, ये देखें 1 अदद प्याज है वो भी हम इसी में डाल देंगे। इसके बाद 4 अदद हमारी हरी मिर्च, अभी इसमें जाएगी हरी मिर्च, वो भी मैंने बारीक बारीक पीस ली थी। इसके बाद हम इसमें धनिया डालेंगे। अब इसके बाद हम ये कुटी हुई मिर्च लाल वो डाल देंगे। इसके बाद सूखा धनिया पिसा हुआ वो हम डालेंगे अभी। इसके बाद हम आधा चम्मच नमक का वो डालेंगे हस्ब ज़रूरत। अगर आपके आलू ज़्यादा हैं तो उस हिसाब से आप डालिएगा। इसके बाद 1 अदद चाट मसाला वो मैंने लिया है, मैं वो डाल दूँगी। एक अदद गरम मसाला मैं वो भी डाल दूँगी। अब इसके बाद हम इस मिक्सचर को जो बनाया हुआ है अच्छी तरह से हम इसको मिक्स करके एक साइड पे हम इसको रख देंगे। इसको अच्छी तरह से मिक्स करना है जब तक ये अच्छी तरह से आलूओं में मसाले वगैरह जज्ब ना हो जाए, जब तक आपको इसको अच्छी तरह से गूंद लेना है, क्योंकि इसमें आलूओं की कोई भी ज़रा ना रहे। ठीक है, हमें इसको एक साइड पे करके इसको रख देंगे। अभी हम लास्ट में कॉर्नफ्लावर था, मैं 2 चम्मच वो भी इसमें ऐड करेंगे क्योंकि इसको बाइंडिंग करने के लिए। तो अब वो मैंने 2 चम्मच इसको डाल के मैंने इसको भी अच्छी तरह से गूंद लिया है अच्छी तरह से। इसके बाद हमने एक परात में 2.5 कप हमने मैदा ले लिया है। तो उसमें मैदे में हमने थोड़ा सा इसमें हम नमक डाल देंगे। इसके बाद हमने 2 चम्मच इसमें घी डाल देंगे। अगर डालना चाहे आप ज़ीरा या फिर अजवाइन वगैरह या फिर ऑर्गेनो वगैरह वो अगर डालना चाहे तो आप डाल सकते हैं, पर मैंने नहीं डाला। अब इसको हम अच्छी तरह से गूंद लेंगे, क्योंकि जब तक ये आटा हम अच्छी तरह से गूंदेंगे नहीं, जब तक ये स्मूथ सा होना चाहिए, क्योंकि जब स्मूथ आटा होता है तो ही अच्छी रोटी बेल होती है। तो आटा गूंदने के लिए इस तरह का हमें आटा पहले देख लेना है कि इसका जो घी है वो सही है। इसको गूंदने के बाद 8-10 घंटे के लिए हम इसको रेस्ट के लिए छोड़ देंगे। जब तक इसको हम रेस्ट नहीं देंगे तब तक ये स्मूथ नहीं होगा। अभी हमने स्मूथ कर लिया है, आधा घंटे के लिए हमने इसको छोड़ दिया था। अब देखिए माशाल्लाह से हमारी डो अच्छी तरह से स्मूथ हो चुकी है। तो हम अभी इसकी हम रोटी बेल लेंगे। पेड़ा हमने बना लिया है, तो बड़ी सारी हमने शाही रोटी हमने बनानी है, तो उसके लिए इसको बेलना हमने लाजमी है। तो हम बेल लेते हैं इसको अच्छी तरह से। आपने ये वाली रोटी देख के बिल्कुल भी घबराना नहीं है, क्योंकि आपने घबरा लिया तो समझो ये आपसे कभी भी नहीं बनेगी। तो हमने इसको साइडों से काट लिया है शाही रोटी को, क्योंकि हमें ज़्यादा ही शाही लग रही थी। तो हमने इसको सीक्वेंस करने के लिए अब हम अभी इसमें हम अपना पेस्ट जो बनाया था आलूओं का वो हम इस पे लगा देंगे अच्छी तरह से सारी रोटी पे ऊपर। अभी हम इसको
فولڈنگ کریں گے. ہم کیسے فولڈ کرنا ہے یہ دیکھیں ہم کیسے فولڈ کرتے ہیں. جیسے ہم کسی چیز کو لپیٹنا ہوتا ہے نا، اسی طرح ہی ہم نے اس کو لپیٹ کے نا راؤنڈ گول گول رولز کی طرح اس طرح ہی کر کے ہم نے کرنا ہے اس کو. لو جی ہمارا بڑا سارا ایک رول بن گیا ہے. تو ہم اس کی کٹنگ کریں گے. کٹنگ کس طرح کرنی ہے، آپ نے دو طریقوں سے اس کی کٹنگ کر سکتے ہیں. ایک آپ چھری سے کٹنگ کر سکتے ہیں. تو میں نے دیکھیں یہ چھری سے کٹنگ کیا ہے، کیونکہ چھری سے کٹنگ کیا میں نے تو یہ ساتھ چپک رہے ہیں تو یہ تھوڑا سا صحیح کٹ بھی نہیں ہوگا. ابھی اس کے بعد میں ابھی دھاگے سے کروں گی. دھاگے سے بہت ہی زبردست طریقے سے نا یہ کٹ ہوا ہے. تو یہ دیکھیں ماشاءاللہ میں نے لیا تھا پکا دھاگا تو اس سے کٹ ہو گیا ہے. یہ دیکھیں، یہ دیکھو تھوڑا سا بھی نوٹ کہیں خراب نہیں ہوا بالکل. آپ اس کو ہاتھوں کی مدد سے اس کو گول کر سکتی ہیں. اور دیکھیں ویل کتنے اچھے سے اس میں نظر آ رہے ہیں. اور تھوڑے سے ہم اس کو پریس بھی کر دیں گے اپنے ہاتھوں سے. یہ دیکھا اسی طرح کر کے ہم نے اس طرح سارے جلدی جلدی بنانے 2 منٹ بھی نہیں لگتے. اس طرح کر کے فٹافٹ سارے بن جاتے ہیں. یہ دیکھیں ہمارے پین ویلز ہمارے بن چکے ہیں سارے. تو اب ہم اس کو فرائی کریں گے. فرائی کے لیے ہم اس کا بیٹر بھی ریڈی کریں گے. آپ اس طرح بھی اس کو فرائی کر سکتے ہیں. اگر بیٹر میں کرنا چاہتے تو بیٹر میں بھی کر سکتے ہیں. اور ماشاءاللہ سے ہمارے پین جو ویل ہیں بہت ہی زبردست قسم کے بنے. یہ دیکھو بھی مجھے تھوڑے سے موٹے لگ رہے تھے تو میں نے اس کو پریس کر لیا اچھی طرح سے. زیادہ پریس نہیں کیا، بس نارمل سے جسے کیا ہے. اس طرح کر کے میں نے سارے اس میں ٹرے میں رکھ دیے ہیں تھوڑی دیر کے لیے کہ جب ہم فرائی کریں گے تو فٹافٹ سے ہم افطاری کے لیے ریڈی کر لیں گے. چلیں جی اب ہم نے ایک پیالہ لیا ہے. اس میں ہم نے 2 چمچ ہم نے یہ میدا لیا ہے. میدے میں تھوڑا سا ہم نے دڑا مرچ ڈالا ہے اور تھوڑا سا نمک ڈال کے اس کا لکوڈ سا پیسٹ بنا لیں گے. اگر بنانا چاہے بالکل بنا لیں، اگر نہیں دل چاہ رہا تو مت بنائیں، ویسے بھی فرائی ہو سکتے ہیں. اب چلتے ہیں کڑھائی کی طرف. اس کو پین ویل کو ہم نے پہلے ڈپ کیا بیٹر میں ڈال کے ہم نے اس میں آئل میں ڈال دیں گے. اسی طرح ہم سارے پین ویل ہم اسی طرح ہی پروسیس میں سے گزاریں گے اور سارے ہمارے ماشاءاللہ سے زبردست قسم کے ہمارے ریڈی ہوں گے. پہلے ہم فرائی کر لیں، پھر میں آپ کو سارے دکھاتی ہوں کہ کس طرح کے ہمارے پین ویل ریڈی ہوئے ہیں. ایک آپ کو میں نے گڈ نیوز دینی تھی. اگر عید کے تیسرے دن ہمارا گیو اوے ہوگا تو اس کے لیے میں نے اندازی کا سوچا ہے کہ اگر میرا کوئی چینل لائک ماشاءاللہ سے ہمارے پین ویل ریڈی ہو چکے ہیں. دیکھیں کیسے زبردست اور کرسپی قسم کے ہمارے پین ویل ریڈی ہوئے ہیں. اگر آپ ایسے اپنے بچوں کو کھلائیں، اپنے فیملی میں کسی کو بھی کھلائیں اور اپنے ہسبینڈ کو بنا کے کھلائیں، ماشاءاللہ بہت ہی زبردست قسم کے بن کے ریڈی ہوئے ہیں. اگر میری ویڈیو اچھی لگے پلیز شیئر ضرور کر دیا کریں. شکریہ.